दोस्तों अभी स्क्रीन पर जो एरिया आप देख रहे हैं इसे आउटर मंचूरिया कहा जाता है। ये आजकल रूस का इलाका है। इस रीजन का कुल रकबा 10 लाख मरबा किलोमीटर के लगभग है। ये कितना बड़ा इलाका है इसका अंदाज़ा आप यूँ लगाएं कि अगर ये कोई अलग से मुल्क होता तो सिर्फ दुनिया के 30 ही ममालिक रकबे में इससे बड़े होते। पाकिस्तान और तुर्की जैसे ममालिक भी रकबे में इससे छोटे हैं। आज के ज़माने में तो आउटर मंचूरिया एक रशियन इलाका है, लेकिन हमेशा से ऐसा नहीं था, बल्कि इस खित्ते पर चीन का कंट्रोल हुआ करता था और ये ग्रेटर मंचूरिया रीजन का हिस्सा हुआ करता था। रूस ने आउटर मंचूरिया चीन की सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन यानी चीन की जिल्लत की सदी के दौरान बगैर कोई जंग किए सिर्फ प्रेशर डालकर ताकत के ज़ोर पर अपने कब्जे में ले लिया था। दोस्तों आज जब चाइना एक ताकतवर मुल्क बन चुका है तो क्या रशिया से ये इलाका चीन वापस ले सकता है या लेना चाहता है, या कोई तनाज़ा इस हवाले से क्या मौजूद भी है? अगर यहाँ तनाज़ा मौजूद है तो क्या इस बारे में कभी कोई जंग रशिया और चाइना के बीच हुई है? इस इलाके की स्ट्रेटेजिक अहमियत क्या है? इस वीडियो में हम इन्हीं तमाम सवालात के जवाबात जानेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने बिग सोचो को सब्सक्राइब नहीं कर रखा तो हमें सब्सक्राइब कर लें ताकि इस तरह की मालूमाती तहकीकाती वीडियोस आपको आइंदा भी मिलती रहें। दोस्तों मंचूरिया के इस मामले को समझने के लिए हमें 17वीं सदी में जाना पड़ेगा, जब रूस साइबेरियन रीजन में मशरिक की जानिब मसलसल फैल रहा था। ईस्टवर्ड एक्सपेंशन के दौरान रूस का टकराव चाइना की चिन डायनेसिटी से हुआ, जो उस वक्त चीन पर हुक्मरान डायनेसिटी थी। रशियन फौज और ताजिर दरियाए आमूर तक पहुंच गए थे और उन्होंने वहां छोटे छोटे किले और बस्तियां तामीर करनी शुरू कर दी थी। दूसरी जानिब चीन सल्तनत अपने इस शमाल मशरकी खित्ते को इंतहाई अहम समझती थी। यूं आमने सामने आ जाने से दोनों ताकतों के दरमियान बराह रास्त झड़पों का आगाज हो गया। उस जमाने में इन झड़पों को तूल देने की बजाय दोनों ताकतों ने एक दूसरे के साथ मुज़ाकरात किए ताकि एक सरहद का क़याम वाज़े तौर पर अमल में आ सके। इस तरह बिलाखिर 1689 में ट्रीटी ऑफ नर्चिंस्क साइन हुई, जो चाइना और रशिया के दरमियान पहला बाकायदा मुआहिदा था। इस मुआहिदे के तहत दोनों सल्तनतों ने आर्गुन रिवर और स्टेनोवाई माउंटेन रेंज को बॉर्डर तस्लीम कर लिया। रूस दरियाए आमूर के जनूबी किनारे से दस्तबरदार हो गया। मुआहिदे के तहत चिन डायनेसिटी को दरियाए आमूर के जनूबी इलाके पर मुकम्मल तौर पर कंट्रोल हासिल हो गया। दोनों ताकतों ने आपस में बाज़ाब्ता तजारती ताल्लुकात कायम करने पर भी इत्तफाक कर लिया। इस मुआहिदे के तकरीबन 2 सदियों बाद तक रूस और चीन का बॉर्डर ज़्यादातर पुरअमन ही रहा और दोनों ने अपने अपने इलाकों पर तवज्जो दी। रूस ने साइबेरियन रीजन में मज़ीद इस्तेहकाम हासिल किया, जबकि चीन सल्तनत को अंदरूनी बगावतों और मगरबी ताकतों की यलगार का सामना रहा। 19वीं सदी के वस्त तक चीन और रूस के हालात बिल्कुल बदल चुके थे। रशिया एक मजबूत और ताकतवर एम्पायर के तौर पर उभर रहा था और रशियन एम्पायर शुमाली अमेरिका के अलास्का रीजन तक फैल चुकी थी, जबकि दूसरी तरफ चीन की चिन डायनेसिटी दिन ब दिन कमज़ोर पड़ती जा रही थी। मुल्क के अंदर बगावतें जन्म ले रही थीं, करप्शन आम हो चुकी थी और सबसे बढ़कर यूरोपीय ताकतों का असर व रसूख चिन डायनेसिटी के लिए मसलसल ख़तरा बनता जा रहा था। यही वो दौर था जब चीन की जिल्लत की सदी या सेंचुरी ऑफ ह्यूमिलिएशन का आगाज़ हुआ और 1839 में बरतानिया के साथ फर्स्ट ओपियम वार का आगाज़ हो गया। इस जंग में चिन डायनेसिटी को शिकस्त का सामना करना पड़ा। जंग के खात्मे पर चीन को हांगकांग से हाथ धोना पड़े और कई पोर्ट्स का कंट्रोल भी बरतानिया ने चाइना से ले लिया। फर्स्ट ओपियम वार के बाद के ज़माने में चाइनीज सल्तनत को कई गैर मुनसिफाना यानी अनईक्वल ट्रीटीज़ साइन करने पर मजबूर मुख्तलिफ ताकतों की जानिब से किया गया। 1856 में बरतानिया और फ्रांस ने चिन डायनेसिटी पर दूसरी ओपियम वार के दौरान हमला किया तो चाइनीज सल्तनत हर तरफ से दबाव में थी। इसी नाजुक वक्त में रशिया ने मौका गनीमत जानते हुए कमज़ोर होती हुई चिन डायनेसिटी पर एक
معاہدہ کرنے کے لیے پریشر ڈالا۔ یہ 1858 کا معاہدہ ٹریٹی آف آئیگن تھا۔ اس معاہدے کے تحت چین نے دریائے امور کے شمالی جبکہ اسٹینوائے ماؤنٹین رینج سے جنوبی ریجن روس کے حوالے کر دیا۔ یوں لاکھوں مربع کلومیٹر کا یہ چائنیز علاقہ رشین سلطنت میں شامل ہو گیا۔ لیکن یہ کہانی یہیں ختم نہیں ہوئی۔ صرف 2 ہی سال بعد 1860 میں حالات چین ڈائنیسٹی کے لیے مزید بگڑ گئے۔ اس دوران برطانیہ اور فرانس کی افواج بیجنگ تک پہنچ گئیں اور ان افواج نے چین ڈائنیسٹی کے شاہی محلات کو نظر آتش کر دیا۔ ایسے میں رشیا نے ثالث کا کردار ادا کرنے کا دعویٰ کیا، مگر اصل میں اس نے چائنیز سلطنت پر مزید دباؤ ڈالا۔ یوں ٹریٹی آف پیکنگ سائن ہوئی۔ اس معاہدے کے تحت منچوریا ریجن کے دریائے اوسوری کا مشرقی ریجن بھی رشیا نے چین سے لے لیا۔ یوں دوستو 1858 اور 1860 کے دونوں معاہدوں میں تقریباً 10 لاکھ مربع کلومیٹر کے آؤٹر منچوریا خطے سے چین ڈائنیسٹی آف چائنا کو ہاتھ دھونا پڑے۔ یہ خطہ جہاں انتہائی زرخیز تھا، زراعت کے لیے موزوں تھا، وہیں اس ریجن کا کنٹرول حاصل کرنے سے روس کو مشرق میں گرم پانیوں تک رسائی بھی حاصل ہو گئی، کیونکہ منچوریا سے شمال کی جانب جو روس کے ساحلی علاقے تھے ان میں سال کے زیادہ تر حصے کے دوران تجارت وغیرہ ممکن نہیں تھی۔ اسی خطے پر بعد میں رشیا نے ولادیووستک شہر قائم کیا، جو آج روس کی سب سے بڑی پیسیفک پورٹ اور نیول بیس ہے۔ ولادیووستک شہر میں ہی ٹرانس سائبیرین ریلوے کا اختتام ہوتا ہے جو اسے ماسکو سے ملاتی ہے۔ یوں دوستو سینچری آف ہیومیلیشن کے صرف 2 سالوں میں چائنا نے پاکستان کے ٹوٹل رقبے سے بھی زیادہ علاقہ لوز کر دیا۔ چائنا سے منچوریا کا علاقہ حاصل کرنا رشیا کی ایک سوچی سمجھی اسٹریٹجک حکمت عملی تھی۔ ایک طرف رشیا نے 1860 میں اپنی سرزمین سے منسلک منچوریا کا یہ وسیع اور زرخیز خطہ چین سے حاصل کر لیا، تو دوسری جانب دفاعی لحاظ سے مشکل اور انتہائی دشوار گزار برفیلا خطہ الاسکا امریکہ کو 1867 میں فروخت کر دیا۔ اس ڈیل سے روس نے برطانیہ کے مقابلے میں امریکہ کو ایڈوانٹیج دے کر گریٹ گیم آف پاور میں بھی اپنی پوزیشن مستحکم کر لی اور امریکہ سے تعلقات اپنے بہتر کر لیے تھے۔ دوسری جانب 19ویں صدی کے اختتام تک چائنا کی چین ڈائنیسٹی کی حالت مسلسل خراب سے خراب تر ہوتی چلی جا رہی تھی۔ ایک طرف بیرونی طاقتیں اس کے علاقوں پر قبضہ کر رہی تھیں، تو دوسری جانب اندرونی بغاوتیں اور کمزور حکومت نے اسے تقریباً مفلوج کر کے رکھ دیا تھا۔ 19ویں صدی کے اختتام سے 5 سال پہلے سائنو جاپانیز وار میں شکست کے بعد چین کو جاپان کے ہاتھوں بھی کئی علاقے سرنڈر کرنا پڑے۔ یہ سلسلہ ایسے ہی چلتا رہا اور دوسری جنگ عظیم کے خاتمے تک جاپان نے چین کے بڑے حصے پر قبضہ کر لیا تھا۔ مگر اس سارے بحران کے دوران ایک بڑی تبدیلی بھی آئی۔ 1911 میں چین ڈائنیسٹی کا اختتام ہو گیا، چین میں بادشاہت کا دور ختم ہوا، ایک نیا ملک ریپبلک آف چائنا وجود میں آیا۔ لیکن یہ ملک بھی زیادہ دیر مستحکم نہ رہ سکا، کیونکہ امپیریل جاپان جیسا بیرونی دشمن چین کو لگاتار کمزور کرتا چلا جا رہا تھا۔ ان حالات میں چین کے اندر 2 بڑی سیاسی طاقتیں ابھر کر سامنے آئیں۔ ایک طرف نیشنلسٹ پارٹی کیومن تانگ تھی، جس کی قیادت چین کئی شیخ کے ہاتھ میں تھی، اور دوسری جانب کمیونسٹ پارٹی تھی جس کے رہنما ماؤ زے تنگ تھے۔ دونوں کے درمیان اقتدار کی کشمکش نے چین کو خانہ جنگی کی طرف دھکیل دیا۔ جنگ عظیم دوم کے خاتمے پر جب جاپان چین سے پیچھے ہٹا تو طاقت کا توازن اب دنیا میں بدل چکا تھا۔ سوویت یونین نے شمالی چین میں جاپانی فوجوں کو شکست دے کر بھاری اسلحہ قبضے میں لیا اور ان ہتھیاروں کو چائنیز کمیونسٹ کے حوالے کر دیا۔ اس مدد نے کمیونسٹ کی طاقت میں بے پناہ اضافہ چائنا میں کر دیا۔ دوسری طرف نیشنلسٹ حکومت کمزور ہوتی چلی گئی۔ بالآخر 1949 میں ماؤ زے تنگ نے بیجنگ میں پیپلز ریپبلک آف چائنا یعنی موجودہ چین کے قیام کا اعلان کیا۔ چینگ کائی شیک اپنی جان بچا کر تائیوان جزیرے پر جا پہنچے، جہاں انہوں نے ریپبلک آف چائنا کو برقرار رکھا۔ کمیونسٹ چین کو سوویت یونین نے فوری طور پر تسلیم کیا۔ اس کی ظاہر ہے بڑی وجہ یہ تھی کہ اب ایشیا میں ایک اور طاقتور کمیونسٹ ملک وجود میں آ گیا تھا، جو عالمی سطح پر سوشلسٹ بلاک کو مضبوط کر رہا تھا۔ اس نئی دوستی کو باضابطہ شکل دینے کے لیے 1950 میں سائنو سوویت ٹریٹی آف فرینڈشپ الائنس اینڈ
اینڈ میوچل اسسٹنس بھی سائن ہوئی۔ اس معاہدے کے تحت سوویت یونین نے چین کو اقتصادی اور فوجی امداد دینے کا وعدہ کیا۔ بظاہر تو یہ معاہدہ برابری کا لگتا تھا، مگر حقیقت میں اس کے اندر ایک کمزوری چھپی تھی۔ سوویت یونین خود کو ایک بڑے پارٹنر کے طور پر دیکھتا تھا اور چین کو چھوٹے پارٹنر کی حیثیت دے رہا تھا۔ ماؤ زیڈونگ اس سے خوش نہیں تھے، لیکن اس وقت چین کو اپنے پاؤں پر کھڑا ہونے کے لیے ظاہر ہے سوویت یونین جیسی طاقت کی ضرورت تھی، لہٰذا انہوں نے یہ معاہدہ قبول کر لیا۔ دوستو، جیسے جیسے پیپلز ریپبلک آف چائنا طاقتور ہوتا چلا گیا، ویسے ویسے سوویت یونین کے ساتھ اس کے اختلافات بھی بڑھنے لگے۔ شروع میں لگتا تھا کہ دونوں ممالک سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف کندھے سے کندھا ملا کر کھڑے ہیں، لیکن وقت کے ساتھ ساتھ یہ بھائی چارہ کمزور پڑنے لگا۔ 1953 میں اسٹالن کی موت کے بعد نکیتا کرشچیو نے اقتدار سنبھالا اور ایک نئی پالیسی اپنائی جسے پیسفل کو ایگزسٹنس کہا جاتا تھا، یعنی مغرب کے ساتھ براہ راست جنگ کی بجائے پرامن بقائے باہمی۔ ماؤ زیڈونگ اس پالیسی سے متفق نہیں تھے۔ ان کے نزدیک یہ اصل کمیونسٹ نظریے سے غداری تھی۔ انہوں نے سوویت یونین پر رویہ کا الزام لگایا اور کہا کہ ماسکو اصل انقلاب سے پیچھے ہٹ رہا ہے۔ اس نظریاتی اختلاف کے دوران ایک بڑا واقعہ 1962 کا کیوبن میزائل کرائسس بھی پیش آیا۔ سوویت یونین نے کیوبا میں خفیہ طور پر ایٹمی میزائل نصب کیے تاکہ امریکہ پر دباؤ بڑھایا جا سکے، لیکن جب امریکہ نے سخت موقف اختیار کیا تو آخرکار نکیتا کرشچیو پیچھے ہٹ گئے اور میزائل بھی ہٹا لیے گئے۔ اگرچہ اس کے بدلے میں امریکہ نے بھی ترکی وغیرہ سے اپنے ایٹمی میزائل ہٹائے، لیکن ماؤ زیڈونگ نے اس فیصلے کو بزدلی اور کمزوری قرار دیا۔ ان کے نزدیک کرشچیو نے امریکہ کے سامنے گھٹنے ٹیک دیے تھے اور اب سوویت یونین عالمی کمیونسٹ تحریک کی قیادت کرنے کے قابل نہیں رہا تھا۔ یہ وہ لمحہ تھا جب چین اور سوویت یونین کے درمیان اعتماد اور بھی تیزی سے کم ہونے لگا، اور روس چین کے درمیان اختلافات کے اس ٹائم پیریڈ کو سائنو سوویت سپلٹ بھی تاریخ میں کہا جاتا ہے۔ اختلافات کے اسی دور کے دوران بارڈر کے مسئلے نے بھی رشیا اور چین کے درمیان تعلقات کو مزید خراب کیا۔ 19ویں صدی میں جو مختلف معاہدوں کے تحت رشیا نے آمور اور مسوری دریا کے کنارے چین سے زمین لی تھی، جنہیں چین اب غیر منصفانہ معاہدے قرار دے رہا تھا۔ معاہدے تو چائنا غیر منصفانہ قرار دے ہی رہا تھا، لیکن منچوریا میں اصل بارڈر کیا ہوگا اس پر بھی اختلاف تھا۔ چین کا موقف تھا کہ ان دریاؤں میں بارڈر تھالویگ اصول کے تحت مین نیویگیبل چینل کی درمیانی لائن ہے۔ روس اس موقف کو ماننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ رشیا کے مطابق دریاؤں کا چائنیز سائیڈ والا کنارہ دونوں ممالک کا بارڈر بنتا تھا، یعنی دریا سارے کے سارے رشیا کی سرزمین میں آتے تھے۔ اس طرح دریاؤں کے درمیان واقع سینکڑوں چھوٹے بڑے جزیرے بھی رشیا ہی کے حصے میں آ رہے تھے۔ دلچسپ بات یہ ہے کہ چائنا نے اس دور میں اپنے کئی دوسرے ہمسایہ ممالک جیسا کہ برما، نیپال اور پاکستان وغیرہ کے ساتھ بارڈر سیٹل کر لیے تھے، اور ان میں اکثر جگہ وہ رعایتیں بھی دے چکا تھا۔ لیکن جب بات رشیا پر آئی تو حالات بالکل مختلف تھے۔ آخرکار 1969 میں یہ تنازع کھلی لڑائی میں بدل گیا۔ دریائے اسوری پر واقع ایک آئی لینڈ زنبو یا دماسکی آئی لینڈ پر چائنیز اور رشین فوج میں شدید جھڑپ ہوئی۔ چین نے اچانک حملہ کر کے کئی روسی فوجی ہلاک کر دیے۔ رشیا نے جوابی کارروائی کی اور درجنوں چائنیز فوجی بھی مارے گئے۔ یہ منظر دنیا بھر کے لیے حیران کن تھا، کیونکہ دو ایٹمی طاقتیں براہ راست میدان جنگ میں ایک دوسرے کے خلاف سفارہ تھیں۔ اس جھڑپ کے بعد خطرہ اتنا بڑھ گیا کہ سوویت قیادت نے یہاں تک سوچا کہ چائنا کے ایٹمی پروگرام پر نیوکلیئر اسٹرائک کیا جائے تاکہ مستقبل کا خطرہ مکمل طور پر ہمیشہ کے لیے ختم کیا جا سکے۔ اگرچہ ایسا ہوا نہیں، مگر اس بات پر غور ہونا ہی اس وقت کے ماحول کی سنگینی کو ظاہر کرتا ہے۔ بہرحال چین اپنے موقف پر قائم رہا۔ یہی وہ وقت تھا جب امریکہ کو بھی چین جیسے بڑے ملک کے ساتھ سفارتی تعلقات قائم کرنے کا موقع ملا۔ ماؤ زیڈونگ نے بھی امریکہ کے ساتھ تعلقات بنانے کا فیصلہ کیا تاکہ سوویت روس کے دباؤ کو بیلنس کیا جا سکے۔ یاد رہے کہ اس وقت امریکہ چین کو تسلیم نہیں کرتا تھا، بلکہ تائیوان کو اصل چین مانتا تھا۔ اقوام متحدہ میں بھی چین کی نشست تائیوان کے پاس تھی، نہ کہ بیجنگ کے پاس۔ ریپبلک آف چائنا یعنی تائیوان ہی سیکیورٹی کونسل میں مستقل ممبر بھی تھا، لیکن 1971 میں یہ صورتحال بدل گئی جب ایک تاریخی ووٹ کے
जरिए अक़वाम मुत्तहिदा ने ताइवान को हटाकर वो सीट पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना को दे दी। अब वन चाइना पॉलिसी के तहत चीन ही यूएन सिक्योरिटी काउंसिल का परमानेंट मेंबर भी है। इस बड़ी कामयाबी के पीछे पाकिस्तान का भी किरदार था। पाकिस्तान ने अमेरिका और चीन के दरमियान खुफिया सफारतकारी की। हेनरी किसिंजर का बीजिंग का 1971 में खुफिया दौरा पाकिस्तान ही के जरिए मुमकिन हुआ था। इसी डिप्लोमेसी ने चीन और अमेरिका के ताल्लुकात की बुनियाद रखी और चीन को आलमी स्टेज पर तस्लीम करवाया। दोस्तों 1960 की दहाई के आखिर में शुरू होने वाली खूनरेज झड़पों के बाद चीन और सोवियत यूनियन के ताल्लुकात कई बरस तक इंतहाई कशीदा रहे। बॉर्डर के दोनों तरफ लाखों फौजी तैनात रहे, तोपें और टैंक आमने सामने खड़े थे और कभी भी दोबारा जंग छिड़ जाने का खदशा मौजूद था। बाद में भी छोटी मोटी झड़पें वक्तन फवक्तन होती रहीं, लेकिन बड़ी झड़प या जंग की नौबत नहीं आई। रशिया और चाइना के ताल्लुकात में असल तब्दीली माओ ज़ेडुंग के 1976 में इंतकाल के बाद आई, जब डेंग शाओपिंग चाइनीज़ लीडर बने। माओ की पॉलिसीज़ सख्तगीर इनकलाबी नज़रियात, खुद इन्हिसारी और सोवियत यूनियन के साथ टकराव पर मबनी थी। माओ के बरक्स डेंग शाओपिंग ने अमली सोच अपनाई। वो नज़रिए से ज़्यादा तरक्की और इस्लाहात को अहमियत देते थे। उन्होंने जहाँ माशी इस्लाहात शुरू की, वहीं बैरूनी दुनिया के साथ ताल्लुकात बेहतर बनाने पर भी जोर दिया। डेंग का मानना था कि चीन अगर मुस्तकिल तौर पर सोवियत यूनियन के साथ दुश्मनी में फंसा रहा तो तरक्की नहीं कर पाएगा। दूसरी जानिब 1980 की दहाई में मिखाइल गोर्बाचोव सोवियत लीडर बने। वो भी अपने पेशरो लीडरों की निस्बत ज़्यादा हकीकत पसंद थे। सोवियत यूनियन उस वक्त अफगानिस्तान की जंग में भी उलझा हुआ था, जिसने इसकी मईशत को कमज़ोर कर दिया था। गोर्बाचोव समझते थे कि सोवियत यूनियन एक साथ अमेरिका और चीन दोनों से दुश्मनी मोल नहीं ले सकता। इसलिए गोर्बाचोव ने खारजा पॉलिसी को नरम करने और बॉर्डर तनाज़ात हल करने की जानिब तवज्जो दी। दोनों रहनुमा महसूस करते थे कि पुराने तनाज़ात से निकलना ही चीन और सोवियत यूनियन दोनों के मुफाद में है। लिहाजा 1989 में गोर्बाचोव ने बीजिंग का दौरा भी किया। इसी मौका पर चाइना और सोवियत यूनियन के दरमियान मुज़ाकरात का बाकायदा आगाज हुआ, जिनके तहत बाद में सरहदी तनाज़ात को हल किया गया। 1991 में बिल आखिर सोवियत यूनियन टूटने से कुछ ही अर्सा पहले सोवियत रूस और चीन के दरमियान एक मुआहदा तय पाया, जिसमें मशरकी जानिब यानी मंचूरिया रीजन के ज़्यादातर हिस्से में चाइनीज़ मौक़िफ़ के मुताबिक ही बॉर्डर को तस्लीम किया गया, यानी दरियाओं के मेन नेविगेबल चैनल के दरमियानी लाइन को बॉर्डर मान लिया गया। हाँ, लेकिन आमूर और असूरी रिवर के कुछ छोटे छोटे जज़ायर के हवाले से तनाज़ा अभी भी बाकी था, जिसे बाद में हल करना तय पाया। यहाँ ये भी याद रहे कि सोवियत यूनियन के साथ मगरबी साइड पर भी चीन के बॉर्डर के तनाज़ात थे, लेकिन मगरबी रीजन में सोवियत यूनियन टूटने के बाद अलग अलग सेंट्रल एशियन स्टेट्स वजूद में आ चुकी थी, जिनके साथ चाइना ने अलग अलग से मुआहदे करके ये डिस्प्यूट सेटल किए। रशिया के साथ 1994, 1997 और 2004 में मज़ीद मुआहदे भी हुए, जिनमें बड़ी हद तक चाइना और रशिया के बॉर्डर डिमार्केशन मुकम्मल कर ली गई। तहम 2008 में चीन और रूस ने हतमी बॉर्डर सेटलमेंट पर दस्तखत किए। यूँ सदियों पे मुहित ये तनाज़ा हमेशा के लिए ख़त्म हो गया। इस सेटलमेंट के तहत ज़्यादातर इलाकों से रशिया, लेकिन कुछ इलाकों से चाइना को भी अपने दावों से दस्तबरदार होना पड़ा। 2001 में दोनों ममालिक ने एक और अहम मुआहदा भी साइन किया, जिसे ट्रीटी ऑफ गुड नेबरलीनेस एंड फ्रेंडली कोऑपरेशन कहा जाता है। इस मुआहदे के तहत दोनों ममालिक एक दूसरे की खुद मुख्तारी और सरहदों का एहतराम करेंगे, जबकि मुस्तकबिल में दुश्मन नहीं बल्कि पार्टनर के तौर पर रहेंगे। आज दोस्तों हम देख रहे हैं कि रूस और चीन वाकई इस वादे पर कायम है। चीन रूस का सबसे बड़ा तजारती पार्टनर है। जंग के बाद से रशियन खाम ऑयल बल्कि रशियन फॉसिल फ्यूल्स का सबसे बड़ा खरीदार चाइना है। दोनों ममालिक ब्रिक्स जैसे इत्तेहाद के फाउंडिंग मेंबर्स हैं और कई फोरम्स पर यक ज़ुबान होकर बोलते हैं। रूस और चीन के बाहमी ताल्लुकात को इन ममालिक के लीडर्स नो लिमिट फ्रेंडशिप करार देते हैं। दोस्तों, रशिया और चाइना के तारीख़ी ताल्लुकात के बारे में ये वीडियो आपको कैसे लगी? कमेंट्स में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और इस तरह की वीडियोज़ आइंदा भी देखते रहने के लिए बेक सोचो को सब्सक्राइब कर लें। शुक्रिया।